हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप, कलाम ज़िंदगी है। हालेलुया जी, हम आप लोगों के दिल से शुक्रगुजार हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे साथ यूट्यूब के लोग हैं, जो हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, कमेंट्स दे रहे हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं कि खुदा आप सबको बरकत दे। आप हमारी डेली वेजिस पे इस वीडियोस को बहुत देख रहे हैं, खुदा आपको बहुत बरकत दे। इसी तरह हम उम्मीद करते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के लिए, जो प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप है, उन मेंबरान के लिए भी दुआ करते हैं कि खुदा उन्हें भी तौफीक दे जब वो वीडियो देखें और साथ में हमें कमेंट्स भेजें। आमीन। जिस तरह हमें यूट्यूब के लोग भेज रहे हैं। आमीन जी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो हमारा नंबर्स आ रहा है जैश कैश, आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस नंबर पे हमें आप अपने हदियाजात भेज सकते हैं। हालेलुया। वो इसलिए हम अपने लिए नहीं मांग रहे हैं, हम उन लोगों के लिए मांग रहे हैं जो मोस्टली हमारे पास कॉल मैसेज आते हैं कि शायद पता नहीं हमें कितना मिलता है, फंड हमें कितना पैसा मिलता है, जो कि हमें कुछ नहीं कहीं से मिलता। खुदा के फजल करम से हम इसे अपने बलबूते पे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को चला रहे हैं। आमीन। तो हम इसलिए जा रहे हैं कि हम उन लोगों तक पहुँचे, उन लोगों की मदद करें। हालेलुया। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह कि हमारा क्रिसमस आने वाला है, दूसरी बात यह है कि जिस तरह के हमारा क्रिसमस आने वाला है, अगर आप हमें हदियाजात और ये दाजिकियाँ ये चंदे देंगे, हम इन्हें जमा करेंगे। जैश अकाउंट हम लोगों ने बनाए इसी के लिए है, प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए, ताकि इसमें हम जमा करें। जमा करके जब क्रिसमस आएगा, आप बेशक जब अपनी दाजिकी या चंदे भेजें तो हमें अपना मैसेज भी ग्रुप में सेंड कर दे कि हमने भेजा हुआ है। ज़ाहिर बात, अब जब करवाने जाएंगे तो वो आपको एक मैसेज या कुछ भी देगा, आप हमें ग्रुप पे सेंड कर सकते हैं, वो हम सेव करेंगे। और जब क्रिसमस आएगा और हम आप लोगों के जो दिए हुए चंदे दाजिकियाँ हैं, हम उन्हें क्रिसमस पे भी सर्व करेंगे। आमीन। उन लोगों तक सर्व करेंगे जिनके पास कपड़े, जिनके पास कुछ ना होगा। हालेलुया। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ मिलके इस तरह खिदमत कर सकते हैं, तो फिर अपने हाथों को, अपनी मुट्ठियों को खोलें यीशु नाम के लिए, इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए। खुदा आप देख रहे हैं इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप में खुदा बहुत बड़े काम कर रहा है। हालेलुया। लोगों की ज़िंदगी में काम हो रहा है, दुआएं हो रही हैं और लोगों की ज़िंदगी में बहुत साथ हो रहे हैं। आमीन। तो आए खुदावंद के नाम के लिए दें, ताकि खुदा आपको भी दे और आपको बरकत दे। आमीन। इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहें प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप पे। और जो यूट्यूब से देख रहे हैं, जो हमारा जैश का इसका अकाउंट है, आप इससे अगर हमारे व्हाट्सएप पे ऐड होना चाहते हैं तो इसी नंबर से आप हमें मैसेज करें, हम आपको व्हाट्सएप पे ले लेंगे। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। और जो हमें बाहर कंट्री से दूसरे लोग देख रहे हैं, वो जैश कैश पे तो नहीं कर सकते, वो हमें इस नंबर पर मैसेज या वॉइस करें, हम उन्हें तरीक़ाकार बताएंगे कि खुदा उनके हुज़ूर हदियाजात और दाजिकियाँ आप किस तरह दे सकते हैं। आमीन। खुदा सबके साथ हो और खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। यीशु के नाम से। हालेलुया। फिर इसी तरह हमारे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को देखते रहिएगा। आमीन। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। खुदा ना सबको बरकत दे। मेरा नाम इरफान आरिफ है, मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। मैं बाइबल मुक़द्दस का स्टूडेंट हूँ और यीशु मसीह का मैं ख़ादम हूँ। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप, यानी कि कलाम ज़िंदगी है। हालेलुया। जैसे कि हमारा प्रोग्राम चलता है बुध को शाम 5 बजे, वो क्या चलता है जी, पैगाम लाने वाला। हालेलुया। तो जी, आज हम पैगाम लाने वाले प्रोग्राम में सीखेंगे कि खुदावंद की नाराज़गी। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। यानी कि हमारे जब खुदा नाराज़ होता है तो फिर क्या होता है। हालेलुया। तो जी, आए हम पैगाम लाने वाले प्रोग्राम में से हम सीखेंगे आज के मज़मून के वाले से। तो फिर मेरे साथ निकाल लें यशायाह की किताब, उसका पहला बाब, और हम उसकी तिलावत करेंगे 15वीं आयत। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। जी, कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है, सुने जी। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंखें फेर लूँगा। जी, कलाम मुक़द्दस में खुदावंद
کیا فرما رہے ہیں، یسایہ نبی سے اپنی قوم سے کیا بول رہے ہیں کہ یعنی کہ یسایہ کو خدا نے استعمال کیا پیغام کے لیے کہ میری قوم سے جا کے تو بات کر، کیا خدا کہہ رہے ہیں کہ جب تم کیا کرو گے، اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں کیا کروں گا، آنکھیں کیا کر لوں گا، تم لوگوں سے پھیر لوں گا۔ جی کلام مقدس میں آگے کیا لکھا ہے؟ جی آگے لکھا ہے کہ جب تم دعا پہ دعا کرو گے تو میں تمہاری نہ سنوں گا۔ جی کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ خدا کیا فرما رہے ہیں کہ جب تم دعا پہ دعا کرو گے تو میں تمہاری ہرگز نہیں سنوں گا۔ جی آگے کیا لکھا ہے خدا کے کلام میں؟ جی آگے لکھا ہے، خداوند فرماتے ہیں تمہارے ہاتھ خون آلودہ ہیں، یعنی کہ خداوند کہہ رہے ہیں کہ تمہارے جو ہاتھ ہیں وہ خون سے بھرے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ہے کہ تم اگر اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں تم سے منہ پھیر لوں گا، اگر تم دعاؤں پہ دعاؤں کرو گے تو میں کیا کروں گا، تمہاری نہیں سنوں گا، کیونکہ تمہارے جو ہاتھ ہیں وہ گندے ہیں، وہ کیا ہے، خون سے بھرے ہوئے ہیں۔ اللہ پریز دی لارڈ۔ آگے کیا لکھا ہے؟ جی آگے لکھا ہے تم اپنے آپ کو دھو اور اپنے ہاتھوں کو پاک کرو۔ کیا خداوند کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے آپ کو دھو لو اور اپنے ہاتھوں کا کر لو، پاک کر لو۔ جی خداوند کی زندہ بخش کلام کو پڑھے اور سنے اور سمجھے جانے پہ آپ سب پہ برکت ہو۔ ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ جی ہمارا پروگرام پریس بائبل لائف گروپ میں کیا چل رہا ہے؟ پیغام لانے والا۔ ہالیلویا۔ آج کا جو مضمون ہے وہ کیا ہے کہ خداوند کیا ہے، ناراض ہے۔ ہالیلویا۔ اور جو پیغام کے لحاظ سے ہم دیکھیں تو آج خداوند ہم جو سن رہے ہیں، یہ خداوند کا جو کلام وہ کیا ہے کہ خداوند یسایہ نبی کو استعمال کرتا ہے کہ تم میری قوم، میری امت سے جا کے جو کیا کر اس پیغام کو پہنچا دے کہ جو تمہارا خداوند ہے وہ تم سے ناراض ہے۔ کیا لکھا ہے؟ ہم نے کیا پڑھا یسایہ کا پہلے باب کی 15ویں آیت میں ہم نے کیا پڑھا کہ کیا لکھا ہے کہ یہ لکھا ہے کہ اگر تم اپنے ہاتھ پھیلائے گا دعا کے لیے تو میں تیرے کیا کروں گا، تیرے ہاتھوں کی طرف نگاہ نہیں کروں گا اور میں تیری طرف رجوع نہیں لاؤں گا، کیونکہ کیا ہو کہ تمہارے ہاتھ جو کیا ہیں وہ ہیں خون سے ناپاک ہیں۔ ہاں یہ تب ہوگا کہ جب تم اپنے آپ کو، اپنے ہاتھوں کو کیا کرو گے، پاک کرو گے۔ اب اس میں تھوڑا سا ہم کیا کرتے ہیں، ایک اس کی تشریح کر لیتے ہیں۔ ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ کلام مقدس ہم جو سیکھ رہے ہیں وہ کیا سیکھ رہے ہیں؟ ہم یہی سیکھ رہے ہیں کہ خداوند کیا کہہ رہے ہیں کہ تم کیا کرو گے، جب اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں کیا کر دوں گا، اپنی نگاہوں کو کیا کر دوں گا، تمہارے ہاتھوں سے سائڈ پہ کر لوں گا، یعنی کہ تو اپنی نگاہوں کو کیا کر لوں گا، تمہارے ہاتھوں سے کیا کر لوں گا، دور کر لوں گا۔ ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے خداوند کس سے کہہ رہے ہیں؟ یسایہ سے کہہ رہے ہیں کہ میری قوم، میری امت سے جا کے تو بات کرے تاکہ ان کو بتا کہ میں تم سے ناراض ہوں۔ اس میں کتنی خوبصورت بات ہے کہ جس طرح دیکھیں اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خداوند ہم سے پیار کرتے ہیں۔ ہالیلویا۔ جس طرح کے بعض اوقات ہمارا کوئی عزیز، ہم کسی اپنے عزیز سے کسی بات سے ناراض ہوتے ہیں، ہمیں کوئی اس کی بات اچھی نہیں لگتی تو ہم جا کے خود بات نہیں کرتے کہ نہیں میں تم سے ناراض، ہم کیا کرتے ہیں کہ کسی کے ذریعے کیا کرتے ہیں، اس پیغام کو پہنچاتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ہم کیا کرتے ہیں، پہنچاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ جا کے تو اسے بول کے بھئی میں تجھ سے ناراض ہوں، یعنی کہ ایک مثال ہے، یعنی کہ تم نے میری بات نہیں مانی، جس کے وجہ سے میں تجھ سے ناراض ہوں، میں تیری بات نہیں سنوں گا، میں تیرے گھر نہیں آؤں گا، یعنی کہ اس طرح سے ہم کیا کریں گے، اپنے کسی کے ذریعے کیا کریں گے، پیغام بھیجیں گے۔ کیوں بھیجیں گے؟ اس لیے کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ ہاں دوسرا پہلو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم کسی سے ناراض ہیں، ہم پیغام نہیں بھیجتے، اور یعنی اس بات سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ ہم اس سے محبت نہیں کرتے، ہم نے اسے کیا کر دیا، ناطہ بندی کیا کر دی، ختم ہی کر دی ہے، ہم نے اسے لینا دینا ہی ختم کر دیا، جس کے ہم اس وجہ سے کیا ہے، ناراض ہیں۔ ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے ایک پہلو تو یہ بن جاتا ہے، ایک پہلو یہ ہے کہ ہم ناراض وقتی طور پہ ہیں، اس کی بات کی وجہ سے ناراض ہے کہ اس نے ہماری بات کو نہیں مانا، بات کو رد کر دیا، ہمارے دل میں اس کے لیے محبت احساس ہے تاکہ ہم پھر اس سے ملیں اور اس سے پھر کیا کریں، ایک ہو کے بات چیت کریں تاکہ ہم آپس میں بیٹھ کے باتیں کریں۔ ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو پھر ہم کیا کریں گے، کوشش کریں گے کہ ہم کسی کے ذریعے پیغام بھیجیں تاکہ وہ ہم سے کیا کرے، صلح کر لے۔ ہالیلویا۔ اسی طرح خداوند کیا کہہ رہے ہیں، وہ یسایہ کی بابت کیا کر رہے ہیں، پیغام بھیج رہے ہیں اپنی امت، اپنی قوم، اپنے یروشلم، اپنے بنی اسرائیل قوم سے کہ تم لوگ کیا کرو، میری طرف رجوع لے آؤ، میں تمہیں معاف کر دوں گا اور پھر ہم کیا ہوں گے، ایک ہو جائیں گے۔
हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। ताकि एक होंगे, फिर तुम मेरे हुज़ूर दुआ करोगे, तुम मेरे हुज़ूर फरियाद करोगे और मैं तुम्हारी क्या करूँगा, सुनूंगा। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा ने आपको बरकत दे। जी, कहने का मकसद है, बात करने का मतलब ये है कि खुदावंद जो है इंसान से प्यार करता है। हालेलुया। आज वो क्या करता है कि हमसे अगर बात करता है, बेशक आज खुदा नबियों को नहीं भेज सकता, आज खुदा फरिश्तों को नहीं भेजता, आज खुदा ने क्या किया है, अपने कलाम को भेजा हुआ है हमारे लिए। हालेलुया। वो कलाम क्या होता है, हमें खादम की सूरत में खुदा क्या करता है, पैगाम देता है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। पैगाम ये देता है कि हमारी ज़िंदगी में जो मसला चल रहा था, जो मसाइल चल रहा था, खुदा उस वजह से हमसे जब बात करता है, कलाम करता है, तो फिर हम अपने अंदर टटोलते हैं, देखते हैं और फिर हमें पता चलता है कि वाकई ये कलाम मेरे लिए, और फिर हम उस कलाम पे ईमान लाते हैं, फिर हमारी और खुदा की क्या हो जाती है, सुलह हो जाती है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो बात इसमें ये है सीखने के हवाले से कि खुदावंद ये कह रहे हैं कि हमें क्या है, हम बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि हम दुआएं कर रहे होते हैं। आमीन। हम बाज़-औक़ात हाथ फैला फैला के दुआ करते हैं, रोज़े रखते हैं, बहुत कुछ करते हैं कि हमारी खुदावंद सुन ले। उसकी वजूहात क्या होती है कि हम अपने आप को जांचते नहीं। जांचने से मरा, जैसे कि खुदावंद ने क्या कहा कि तुम्हारे हाथ क्या है, खून से भरे हुए हैं, यानी कि तुम क्या हो, अब आप बोलेंगे कि हम किसी का कत्ल तो करके नहीं आए जो हमारे हाथ खून से। बात वो नहीं है कि कत्ल करना हो, यानी इससे मराद ये नहीं कि हाथ खून से भरना, यानी बनी इसराइल कौन से कत्ल कर रही थी जिसके उनके हाथ भरे थे। बात करने का मकसद है, खुदावंद का कहने का मकसद ये है कि खून करने से मराद ये है कि हम अपनी ज़िंदगी में ऐसे गुनाह कर लेते हैं, ऐसी हरकतें कर लेते हैं, ऐसे जो हैं कि ऐसी चीज़ों को अपना लेते हैं कि जिसकी वजह से हमारा जिस्म, हमारे हाथ क्या होते हैं, आलूदगी से भर जाते हैं। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। नापाकी से भर जाते हैं। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। जब हम नापाकी से, आलूदगी से भर जाएंगे तो फिर क्या है, खुदा हमें कत्ती पसंद नहीं करेगा। आमीन हालेलुया। आपका कितना भी अजीज़ोकार, कितना भी प्यार करने वाले आप क्यों ना अपने अजीज़ से करने वाले हों, कितनी भी उससे मोहब्बत भी करते हो, कुछ भी करते हो, अपने पैगाम भी उसके लिए भेज देते हैं कि ठीक है, तो मेरे से सुलह कर ले, मैं तेरे से सुलह करना चाहता हूँ। अगर वो शख्स अपना दिल नहीं साफ़ करता, अपने आप को अंदर से साफ़ वो नहीं करता, अपने अंदर फिर भी वो दिल में क्या करता है, क्रोध की बातें रखता है, तरफिरकेबाजी की बातें रखता है और अपने आप को नापाक हालत में रखता है, यानी कि कहने का मकसद है, तो आप उससे कभी सुलह नहीं करेंगे। आप उससे यही पैगाम भेजेंगे कि तू अपने दिल को पाक कर। अब वो क्या बोले कि मैं अंदर से जाकर अपना दिल खोल के दिल को धोऊं। मकसद बात करने का ये है कि अंदर से दिल खोल के तो पाक नहीं हो सकता, यानी कि अपने दिल को अंदर से क्या कर, पाक कर, अपने अंदरूनी हिस्से को, अपने अंदरूनी बातन को क्या कर, क्लियर कर। इसी तरह खुदावंद यही फरमा रहा है। ये नहीं कह रहा खुदा कि बनी इसराइल कौम ने क्या कर दिया, कत्ल कर दिए, कत्ल नहीं किए। खुदावंद का कहने का मतलब ये है कि तू अपने हाथ क्या है, वो जो तेरे हाथ खून से बने हैं, भरे हुए हैं, उनको तू पाक कर, अपनी रविशों को पाक कर। आगे अगर पढ़ेंगे तो यही लिखा हुआ है कि अपनी रविशों को पाक कर, और उसके बाद ये क्या है कि मैं तेरा खुदावंद खुदा हूँगा और मैं तेरी दुआ को सुनूंगा। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, मैंने आपको दो तरीके से इसीलिए समझाया, एक जिस्मानी तौर पे, एक रूहानी तौर पे आपको समझा रहा हूँ। कि रूहानी तौर पे ये समझा रहा हूँ कि खुदावंद हमसे मोहब्बत करते हैं। वो क्यों मोहब्बत करते हैं? वो इसलिए मोहब्बत करते हैं क्योंकि कलाम मुक़द्दस में, पैदाइश की किताब में लिखा है, उसके पहले बाब में लिखा है कि मैंने तुम्हारी क्या की है, छवि अपने हाथों में खोद ली है। यानी कि खुदा ने क्या कहा कि आओ हम इंसान को अपनी छवि से बनाते हैं। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। यानी कि खुदा ने हमें अपनी छवि से बनाया है, जिसकी वजह से वो हमसे मोहब्बत करता है। हालेलुया। जिस तरह हमारी औलाद, हमारा अजीज़ोकार जो हमारी नस्ल से होता है, जो हमसे होता है, हम उससे मोहब्बत करते हैं। आमीन। हम नहीं चाहते कि वो हमसे जुदा हो। हम उसको पाने के लिए बहुत कुछ करते हैं, उसको रोकने के लिए बहुत कुछ करते हैं, मगर वो उसका अपना एक मकसद है कि जिसके उसको ना रुक पाया। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब यह है कि खुदा हमसे मोहब्बत करते हैं, खुदा हमसे प्यार करते हैं। आज वो शाम हमसे यही फरमा रहे, यही कलाम कर रहे हैं कि हम तौबा कर लें। हमने अपने जो जिस्म पे हमारे आलूदगी है, गुनाह की आलूदगी से हम भरे हुए हैं, हमें खुदा चाहते हैं कि हम अपने जिस्म की गुनाह की आलूदगी को वॉश करें। अपने हाथ जो खून से हमने भर दिए है, खून से मराद, यानी कि यह भी एक कत्ल व गारत है कि अगर हम किसी के घर को उजाड़ते हैं, किसी की ज़िंदगी को बर्बाद कर देते हैं, तो ये भी कत्ल से कम नहीं
نہیں ہے، یہ بھی کسی کا خون کرنے سے کم نہیں ہے۔ اگر کسی کا گھر آباد ہے، کسی کی یعنی کہنے کا مطلب ہے شوہر بیوی شوہر کے ساتھ اگر آپ 2 نمبری کرتے ہیں یا ان کو آپس میں لڑوا دیتے ہیں، یا آپ کے غلط تعلقات ہے، غلط سوچے ہیں، یا آپ کے غلط اس کا رہنا بہنا ہر چیز ہے، تو یہ بھی آپ گناہ کر رہے ہیں۔ ہاللیلویہ، یہ بھی آپ قتل ہی کر رہے ہیں کسی زندگی کے ساتھ۔ ہاللیلویہ، تو خداوند ان چیزوں سے فرما رہے ہیں، بنی اسرائیل قوم سے، آپ سے، مجھ سے یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایسے قتل اور ایسے خون نہیں کرنے جس سے ہلاکت ہو گیا۔ ہاللیلویہ، اب کیسے ہوگی ہلاکت؟ ایسے ہوتی ہے اگر ایک شخص ہے یا ایک عورت یا ایک مرد ہے، وہ کسی اور مرد کے ساتھ اگر وہ زناکاری یا ایسی حرکت یا ایسا کوئی کام کرتی ہے تو وہ غلط کر رہی ہے۔ گھر والوں کو نہیں پتہ، مرد کو نہیں پتہ، یا مرد کو نہیں پتہ یا عورت کو نہیں پتہ، تو یہ کیا ہے؟ یہ خون ریزی ہے۔ ہاللیلویہ، یہ خون ریزی کی وجہ سے کیا ہے؟ خدا ہم سے ناراض ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں خدا یہی فرما رہے ہیں کہ ہم نے ایسے کام نہیں کرنے، ایسی حرکتیں نہیں کرنی کہ جس کی وجہ سے خدا ہم سے دور ہو جائے۔ وہ کہتا ہے کہ تو پاک ہو، اپنے ہاتھ کو پاک کر۔ پریز دی لارڈ۔ اب ہم نے پاک کیسے ہونا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو کیسے پاک کرنا ہے؟ ہم نے کیسے پاک ہونا ہے؟ ہم نے یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کو پاک کرنا ہے۔ ہم نے بپتسمہ لینا ہے تو خدا ہمیں پاک کرے گا۔ ہمیں پریز دی لارڈ، جب ہم بپتسمہ لیں گے، غسل کریں گے، یسوع کے لہو کو لیں گے تو خدا ہمیں پاک کرے گا، اور جب ہمیں پاک کرے گا تو پھر وہ ہمیں کیا کرے گا؟ گلے بھی لگا۔ ہاللیلویہ، آپ کو کتنا بھی بچہ عزیز ہو، آپ کو کتنی بھی اس سے محبت ہو، اگر وہ کیچڑ سے بڑا ہوگا، اگر وہ گندگی سے بھرا ہوگا تو آپ اسے گلے نہیں لگائیں گے۔ آمین۔ آپ اسے کیا بولیں گے کہ پہلے اپنے کو تو پاک کر، اپنے کو تو واش کر، اس کے بعد میں تو یہ گلے بھی لگاؤں گا، تو اس سے محبت بھی کروں گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اسی طرح خداوند کا بھی ہی ویژن ہے، خداوند ہی کی بھی یہ سوچ ہے، کیونکہ خدا پاک ہے، وہ بے شک ہم سے پیار کرتا ہے، مگر وہ گناہ کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، گناہ کو وہ چھو نہیں سکتا، کیونکہ وہ پاک ہستی ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اسی لیے خداوند کہتے ہیں کہ تو اپنے آپ کو، اپنی روشوں کو، اپنے ہاتھ کو، اپنے جسم کو پاک کر۔ جس طرح ہمارا بچہ ہے، اگر وہ نہاتا ہے، دھوتا ہے اور پاک صاف ہوتا ہے، اور پھر ہم اسے چومیں گے بھی، اسے اپنے گلے بھی لگائیں گے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ اپنے عزیز و کار کو بھی ہم اسے چومیں گے اور اسے گلے بھی لگائیں گے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آج ہمارا پروگرام چل رہا ہے پیغام لانے والا، اور آج جو ہم سیکھ رہے ہیں یسایہ نبی کے محافظ سیکھ رہے ہیں کہ یسایہ نبی کیا لایا ہے؟ پیغام لے کر آئے، کن کے لیے؟ بنی اسرائیل قوم کے لیے، یہودیوں کے لیے، کہ تم لوگ خدا کی طرح رجوع کر لو اور اپنے روشوں کو پاک کر لو، اور خدا تم سے ناراض ہے اور وہ تم سے صلح کرنا چاہتا ہے، اور تم اپنے آپ کو پاک کر لو۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ آج ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے یہی سیکھا کہ ہم کتنی بھی دعائیں کرتے ہیں، ہم کتنے بھی روزے رکھتے ہیں، ہم دعائیں کیے، چندے سب کچھ کرتے ہیں، مگر ہمارے پاس بلیسنگ نہیں۔ اس کی ویژن کیا ہے؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم پاک نہیں ہیں، ہم نے اپنے آپ کو جانچتے نہیں ہیں۔ تو آج ہم نے اپنے آپ کو جانچنا ہے۔ خدا آج ہمیں عیسائیہ ہی کے بابت یہ سمجھا رہا ہے کہ ہم نے جانچنا ہے۔ ہو سکتا ہے آج ہماری دعائیں کیوں نہیں سنی جاتی، ہم نافرمان ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہم بدکار ہو سکتا ہے ہم ایسے کام کرتے جو خدا ان کو ناپسند ہو۔ آج ان چیزوں کو اپنی زندگی سے ہم نے ختم کرنا ہے۔ جب ہم ختم کریں گے تو پھر خدا ہمیں برکت دے گا، جب برکت دے گا تو پھر ہماری دعائیں بھی سنی جائیں گی، ہمارے روزے بھی سنے جائیں گے، ہمارے پیسے داجے کے چندیاں ہر چیز خدا ہماری سن کے قبول کرے گا، اور پھر ہمیں خدا برکت دے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اس کلام کے وسیلہ سے خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔ ہم خدا کی دعا کریں گے۔ ہلو زندہ خدا تیرا شکر کرتے تھے، تعریف سے تب تیری حمد کرتے ہیں مقدس سنسناچی کے نام سے۔ میں خدا جتنی جناب میں خدا اس کلام کو سنا، میں خدا میں اس سمیت میں خدا میں اپنے آپ کو بھی رکھتا ہوں۔ میں خدا ہمیں خدا برکت دے، میں خدا ہمیں پاک ہونے کی توفیق دے، تاکہ ہم پاک اور صاف ہوں، تاکہ خدا ہم تیری سنا میں تیرے کلام میں بڑھتے جائیں، تاکہ ہم انجیل کی مرادی کریں، تاکہ تیرا سنا ہماری زندگی میں کثرت سے جلال پائے۔ میں خدا مسیح سناسی کے نام سے آمین۔ ہلو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اسی طرح خوشی شادمانی کرے، خدا یسوع مسیح کے ساتھ جڑے رہے۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔